माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आई एम आसिफ मोइन। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल हमारी इंग्लिश लैंग्वेज की वीडियो का सिलसिला जारी है और हमारी लास्ट वीडियो जो थी वो प्रेजेंट परफेक्ट के हवाले से प्रेजेंट की गई थी और उसमें बात हुई थी प्रेजेंट परफेक्ट के हवाले से उर्दू और इंग्लिश दोनों की पहचान की। और उसमें बताया गया था कि प्रेजेंट परफेक्ट उर्दू में 4 किस्म के जुमलों से पहचान में लाया जा सकता है, और जबकि प्रेजेंट परफेक्ट को इंग्लिश में पहचान के हवाले से हमने आपसे ज़िक्र किया था कि सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज़ और प्लस थर्ड फॉर्म और प्लस ऑब्जेक्ट ये इंग्लिश में पहचान करने का एक ज़रिया था। आज की वीडियो में हम बात करेंगे पास्ट परफेक्ट के मौजू पे। पास्ट परफेक्ट में भी हम हस्बे रिवायत पहले उर्दू को प्रीफर करेंगे कि पास्ट परफेक्ट उर्दू में कैसे देखा जा सकता है, और फिर उसके बाद पास्ट परफेक्ट को हम इंग्लिश के हवाले से देखेंगे कि वो इंग्लिश में किस तरह से पहचान में लाया जाएगा। तो पहले बात करते हैं उर्दू के हवाले से कि पास्ट परफेक्ट उर्दू में जो जुमले होंगे वो किसी भी हालत में हमें मिलें, चाहे वो अखबार की शक्ल में, चाहे वो किसी बुक में या किसी दीवार पे लिखी हुई कोई इंग्लिश हो, या कोई बैनर या पैनाफ्लेक्स या साइन बोर्ड या पम्फलेट या ब्रोशर, या फिर किसी की गुफ्तगू इंग्लिश में जो बात कर रहे हो उनकी बातों से, इन सारे मामलात में पास्ट परफेक्ट के हवाले से जो भी उर्दू के जो जुमले होंगे, कोई भी ऐसी बात होगी वो इन 3 किस्म के अगर जुमलों पर पाई गई या देखी गई या आपने नोट की तो ये पास्ट परफेक्ट के जुमले काउंट होंगे। तो पहला जुमला उन 3 में जो पहला जुमला है वो पास्ट परफेक्ट के हवाले से ये है कि जिसके आखिर में चुका था या चुकी थी या चुके थे वगैरह पाए जाएंगे। मैं आपको तीनों जुमले एक नंबर, 2 नंबर और 3 नंबर कह के बता देता हूँ। फिर इस तरीके से मैं किसी और बात पर 3 जुमले बोल दूँगा, फिर इसी तरीके से किसी नई तीसरी बात पे वो 3 जुमले अदायगी के तौर पे बयान करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ कि इस तरह ये 3 मरतबा एक जुमले को 3 मरतबा कहने से आप इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ा वजल हर जुमले को 3 मरतबा बनाने के काबिल हो जाएंगे। तो पहला मेरा जो जुमला है वो ये है कि हम अपने दफ्तर जा चुके थे। ठीक है, हम अपने दफ्तर जा चुके थे, ये पहला नंबर जुमला है। जबकि दूसरा होगा हम अपने दफ्तर चले गए थे, हम अपने दफ्तर चले गए थे। और जबकि तीसरे नंबर का जो जुमला होगा वो ये होगा हम अपने दफ्तर गए हुए थे, हम अपने दफ्तर गए हुए थे। तो मालूम ये हुआ कि 3 किस्म के जुमले दरअसल बज़ाहिर तो ये 3 हैं, लेकिन हकीकत में इनका मफ़हूम एक ही है और ये पास्ट परफेक्ट के ही जुमले हैं। मैं हस्बे रिवायत एक बार फिर किसी और जुमले के हवाले से 3 जुमले बोलता हूँ। जैसे कि उन्होंने खाना, वो लोग खाना खा चुके थे। ठीक है, वो लोग खाना खा चुके थे। जबकि दूसरा जुमला होगा उन्होंने खाना खा लिया था, उन्होंने खाना खा लिया था। और जबकि तीसरा जुमला होगा उन्होंने खाना खाया हुआ था, उन्होंने खाना खाया हुआ था। एक और सेट सुन लीजिए, बच्चे स्कूल जा चुके थे, ये पहले नंबर का जुमला है, बच्चे स्कूल जा चुके थे। अब दूसरा भी समाप्त कीजिए, बच्चे स्कूल चले गए थे, बच्चे स्कूल चले गए थे। और तीसरा जो जुमला होगा बच्चे स्कूल गए हुए थे, बच्चे स्कूल गए हुए थे। तो उम्मीद करता हूँ ये 3 किस्म के जो जुमले हैं मैंने 3 अंदाज में कहे और अलग अलग 3 जुमलों के हवाले से कहे, तो आपने ये अगर अच्छे तरीके से समझ लिए तो इंशाअल्लाह ताला आज से लेके जब तक ज़माना मौजूद है अल्लाह के हुक्म से, उस वक्त तक कोई भी उर्दू जो बनेगी, बनाई जाएगी, उसके हवाले से उसके 3 किस्म के जुमले आप बना सकते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं इंग्लिश के हवाले से कि पास्ट परफेक्ट की इंग्लिश कैसे होगी। सबसे पहले तो ये बता दिया है कि पास्ट परफेक्ट का फार्मूला होगा सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब इसमें यहाँ कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है क्योंकि हैड जो है एक ही है। प्रेजेंट परफेक्ट में तो ऐसा था कि हैव और हैज़ का कंपटीशन था कि हैव कहाँ यूज़ होगा तो हैज़ कहाँ यूज़ होगा। यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हैड जो है वही आई वी यू दे ही शी इट वन नेम या 2 नेम्स वगैरह या किसी भी प्रोनाउन या किसी भी नाउन या किसी भी प्रॉपर नाउन या कॉमन नाउन की वगैरह जिस किसी भी सब्जेक्ट के साथ आप चाहें हैड को बआसानी लगा सकते हैं। तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर रहा था सब्जेक्ट प्लस हैड प्लस थर्ड फॉर्म, ये इसका फार्मूला है पास्ट परफेक्ट का। अगर हम इसकी इंग्लिश की बात करें तो जैसे कि मैंने आपसे एक जुमला कहा कि बच्चे स्कूल जा चुके थे,
تو اسی کی ہم بات کرتے ہوئے انگلش بناتے ہیں۔ تو دراصل بچے اسکول جا چکے تھے، یہ پہلا جملہ تھا، پھر بچے اسکول چلے گئے تھے، یہ دوسرا جملہ تھا، اور تیسرا تھا بچے اسکول گئے ہوئے تھے۔ تو انگلش تو ویسے تو تینوں کی ایک ہی بنے گی، اردو 3 بن سکتی ہیں لیکن انگلش ایک ہی بنے گی، لہٰذا اس کی انگلش کیا ہوگی؟ دا چلڈرن ہیڈ گون ٹو اسکول۔ ٹھیک ہے، دا چلڈرن ہیڈ گون ٹو اسکول۔ اچھا، میں نے ایک جملہ شاید یہ بھی کہا تھا کہ ہم دفتر چلے گئے تھے، یا ہم دفتر جا چکے تھے، یا ہم دفتر گئے ہوئے تھے، تو اس کی بھی انگلش سن لیجئے، وی ہیڈ گون ٹو آفس، وی ہیڈ گون ٹو آفس۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ہم جو یہ جملے بنا رہے ہیں یہ ایک ہی شکل میں بنیں گے، جبکہ ان کی اردو کی جو شکلیں ہوں گی وہ 3 قسم کی ہوں گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایک سیٹ کی، تو آئیے چلڈرن والا جو ہے جملہ جو ہے اس کا ایک سیٹ بنا کر آپ کو بتاتے ہیں۔ دا چلڈرن ہیڈ گون ٹو اسکول، یہ پازیٹیو، افرمیٹیو یا اسرٹیو سینٹینس ہے، ٹھیک ہے، پہلا جملہ ہے۔ جبکہ نیگیٹو کیا ہوگا؟ دا چلڈرن ہیڈ ناٹ گون ٹو اسکول، ٹھیک ہے، دا چلڈرن ہیڈ ناٹ گون ٹو اسکول۔ اچھا، تیسرا انٹروگیٹو کیا ہوگا؟ ہیڈ دا چلڈرن گون ٹو اسکول، ہیڈ دا چلڈرن گون ٹو اسکول۔ جبکہ انٹروگیٹو سن لیجئے، ہیڈ دا چلڈرن ناٹ گون ٹو اسکول، ہیڈ دا چلڈرن ناٹ گون ٹو اسکول۔ تو معلوم یہ ہوا یہ 4 جملوں پر ایک سیٹ بھی تشکیل میں آ گیا۔ اب ہم بات کریں اگر اس سیٹ کو اگر ٹرانسلیٹ کریں اردو میں، تو ان چاروں جملوں کی اردو کیا ہوگی؟ تو پہلا جو جملہ تھا وہ دا چلڈرن ہیڈ گون ٹو اسکول تھا، تو اس کا مطلب یہ تھا وہی 3 باتیں کہ بچے اسکول چلے گئے تھے، بچے اسکول جا چکے تھے، بچے اسکول گئے ہوئے تھے۔ اور جملہ جو دوسرا نمبر تھا وہ دا چلڈرن ہیڈ ناٹ گون ٹو اسکول تھا، تو اس کی بھی 3 اردو یہ ہوں گی، بچے اسکول نہیں جا چکے تھے، بچے اسکول نہیں گئے ہوئے تھے، یا بچے اسکول نہیں چلے گئے تھے۔ جبکہ تیسرا جملہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا ہیڈ دا چلڈرن گون ٹو اسکول، تو اس کی بھی 3 اردو سماعت کیجئے، کیا بچے اسکول چلے گئے تھے، کیا بچے اسکول گئے ہوئے تھے، کیا بچے اسکول جا چکے تھے۔ اور جبکہ چوتھا جو میں نے جملہ آپ سے کہا تھا ہیڈ دا چلڈرن ناٹ گون ٹو اسکول، تو اس کی اردو بھی کچھ اس طرح ہے، کیا بچے اسکول نہیں جا چکے تھے، کیا بچے اسکول گئے ہوئے تھے، کیا بچے اسکول چلے گئے تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اردو جتنی زیادہ ہم سب کی اچھی ہوگی اتنی ہی انگریزی ہمارے لیے آسان ہو جائے گی۔ تو آج کے حوالے سے پاس پرفیکٹ بھی ماشاءاللہ سے پورا ہو گیا ہے، بہت آسان انگلش ہے، آپ بھی بہت اچھے طریقے سے اس کو انجوائے کر رہے ہوں گے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ کل کی کلاس میں ہم بات کریں گے فیوچر پرفیکٹ کے موضوع پر، اس کی اردو پر اور اس کی انگلش پر۔ آج کے حوالے سے آپ پاس پرفیکٹ کو ریوائز کریں، پریزنٹ پرفیکٹ کو بھی کنفرم کریں، اور آج پاس پرفیکٹ کو بھی اچھا ریوائز کرتے ہوئے کل تک اس کو بھی فیوچر کے ٹائم پر کنفرم کر لیں، تاکہ فیوچر پرفیکٹ کو سمجھنے میں، سننے میں آپ کو کوئی پریشانی محسوس نہیں ہو، اور آپ کا پریزنٹ پرفیکٹ اور پاس پرفیکٹ اوکے ہو چکا ہو۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالیٰ اپنی دلچسپی سے اپنی ویڈیو جو میں آپ کو سینڈ کر رہا ہوں اسی دلچسپی سے آپ اپنی اس کلاس کو اٹینڈ کیا کریں، تاکہ آپ کو اس کا کوئی نہ کوئی رزلٹ ضرور ملے، کیونکہ وقت جب ہم یوز کرتے ہیں تو یوز کرنے کا کوئی سبب ہونا چاہیے، اور سبب یہی ہے کہ اس کا رزلٹ ملے۔ تھینک یو ویری مچ۔